अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं बोल न्यूज़। मैं हूं मोनिस रजा और मैं हूं आपके साथ पलवशा महमूद। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। बुलेटिन के आगाज़ में सबसे पहले आपको खबर देंगे खेल की दुनिया से। फुटबॉल वर्ल्ड कप के फाइनल के हवाले से नाज़रीन को बता रहे हैं। फुटबॉल वर्ल्ड कप के फाइनल में स्पेन और अर्जेंटीना आज मद्दे मुकाबिल हो रहे हैं। फुटबॉल वर्ल्ड कप का सुल्तान बनने की जंग आखिरी मराहिल में है। दोनों टीमों की लाइनअप में एक से बढ़कर एक मैच विनर्स शामिल हैं। बर्तरी के लिए एक दूसरे के गोल पोस्ट पर ताबड़तोड़ हमले भी जारी हैं। शायकीन खेल का जोश खरोश हुदूद को जा पहुंचा। अपनी पसंदीदा टीम को शानदार परफॉर्मेंस पर उभारने के लिए फलक शगाफ नारों से स्टेडियम गूंज उठा। अहम मौका है, तारीखी मौका है। आज आपको बुलेटिन के आगाज़ में बताएंगे फीफा वर्ल्ड कप के फाइनल में स्पेन और अर्जेंटीना मद्दे मुकाबिल हैं। फुटबॉल वर्ल्ड कप का सुल्तान बनने की जंग आखिरी मराहिल में है। दोनों टीमों की लाइनअप में एक से बढ़कर एक मैच विनर मौजूद है। बर्तरी के लिए एक दूसरे के गोल पोस्ट पर ताबड़तोड़ हमले किए जाएंगे। शायकीन खेल का जोश खरोश भी हुदूद को जहां पहुंचा है। अपनी पसंदीदा टीम को शानदार परफॉर्मेंस पर उभारने के लिए फलक शगाफ नारों से स्टेडियम गूंज रहा है। इस वक्त हाई वोल्टेज टाकरा शुरू हो चुका है। बिल्कुल, स्पेन और अर्जेंटीना के दरमियान ये अहम मुकाबला आज होने जा रहा है। स्पेन के शायकीन वर्ल्ड कप फाइनल से कबल न्यूयॉर्क में जमा हुए। स्पेन के शायकीन ने मैडिसन स्क्वायर का गार्डन पर जी भर कर शुगल मेला लगाया। मुल्की परचम लहराने के साथ साथ खूब ढोल की थाप पर रक्स भी किया गया। भरपूर जोश खरोश का मुजाहरा किया गया। न्यूयॉर्क के टाइम्स स्क्वायर पर अर्जेंटीना की कौमी फुटबॉल टीम की हिमायत के लिए हज़ारों शायकीन जमा हुए। फाइनल से कबल मद्दाहों ने कौमी परचम लहराकर, नारे लगाकर और गीत गाकर अपनी टीम को सपोर्ट किया। भरपूर मोहब्बत और जोशो खरोश का इजहार किया, जिससे टाइम्स स्क्वायर अर्जेंटीना के रंगों में रंगा नजर आया। न्यूयॉर्क के इलाके लिटिल फ़लस्तीन में मुकीम अरब और फ़लस्तीनी निजात शहरियों ने अर्जेंटीना के मुकाबले में स्पेन की हिमायत कर दी है। लिटिल फ़लस्तीन के रिहायशियों का कहना है कि स्पेन की फ़लस्तीन के हक़ में पॉलिसियों और ग़ज़ा जंग पर इसराइल के ख़िलाफ़ मौक़िफ़ ने उसे अरब बरादरी में मकबूल बना दिया है। ब्रुकलिन में जहाँ बड़ी तादाद में फ़लस्तीनी, यमनी, लबनानी और दीगर अरब बरादरियाँ आबाद हैं, आलमी कप के दौरान फ़लस्तीनी परचम और सकाफ़ती अलामात नुमायाँ तौर पर आवेज़ा कर दी। फुटबॉल वर्ल्ड कप फाइनल में अर्जेंटीना की टीम की भरपूर हिमायत। जारी करदा वीडियो में गीत गाकर अपनी टीम से वालेहाना मोहब्बत और जोशो खरोश का इजहार किया, जिससे हर तरफ अर्जेंटीना के रंग बिखर गए। मैदान से मेसी के फातह की हैसियत से वापसी का अज़म जाहिर किया। अमेरिका में पाकिस्तानी कम्युनिटी स्पेन को सपोर्ट कर रही है। कहते हैं कि स्पेन उनका फेवरेट है। स्पेन आज 2010 की तारीख दोहराएगा। फीफा वर्ल्ड कप 2026 पूरी दुनिया की नज़र इस वर्ल्ड कप मैच पर है। बहुत ही हैरत अंगेज़ नताइज रहे और समंदर पार पाकिस्तानी यकीनन इस तरह की हेल्दी एक्टिविटीज़ को सपोर्ट करते हैं। एंड आई थिंक स्पेन इज़ गोना बी द विनर। फीफा वर्ल्ड कप में ज़्यादातर स्पेन की तरफ हैं, ज़्यादातर लोग पाकिस्तानी कम्युनिटी सारी, और इंशाल्लाह स्पेन जीतेगा। यहाँ पर स्पेन को हम लोग सपोर्ट कर रहे हैं और इंशाल्लाह ताला देखिएगा स्पेन ही वर्ल्ड कप लेके जाएगी। जी, हम स्पेन को सपोर्ट कर रहे हैं। मुश्किल है बट दुआएं हैं, इंशाल्लाह लेट्स सी। न्यूयॉर्क का माहौल जोशो खरोश से भरपूर है। अर्जेंटीना के शायकीन पुरजोश रैली के लिए इकट्ठे हुए। जश्न में मुकामी पुलिस भी शरीक हुई। दियो हैकल फुटबॉल भी इस मंजर का हिस्सा थी। अर्जेंटीना और स्पेन के दरमियान फीफा वर्ल्ड कप के फाइनल में फुटबॉल चैंपियन टीम समेत गोल्डन बूट के हकदार खिलाड़ी का फैसला भी आज होगा। इस हवाले से आपको बताएं कि फ्रांस के एम्बापे ने 10 गोल्स के साथ टूर्नामेंट मुकम्मल किया। मेसी ने टूर्नामेंट में अब तक 8 गोल स्कोर किए हैं। मेसी को एम्बापे से आगे निकलने के लिए फाइनल में 3 गोल्स करने होंगे। अगर गोल पर मुकाबला बराबर रहा तो गोल्डन बूट का फैसला ज़्यादा असिस्ट के टाई ब्रेकर पर होगा। फुटबॉल वर्ल्ड कप के फाइनल से कबल मैक्सिको में शायकीन के लिए मुनफरिद और यादगार तकरीब का इनेकाद किया गया। 750 जोड़ों ने इज्तिमाई शादी में अपनी नई ज़िंदगी का आगाज़ किया। दुल्हनों और उनके शरीक हयात ने अपनी मोहब्बत के साथ साथ फुटबॉल से वाबस्तगी का भी इजहार किया। तकरीब में शरीक जोड़ों ने फ़ैन जोन में एक साथ शादी की रसूमात अदा की। इख्तितामी तकरीब फाइनल मैच से तकरीबन 90 मिनट पहले मुनक़्क़िद की गई। तकरीब में आलमी शहरत याफ्ता फ़नकार पोस्ट मैलोन ने मरकज़ी परफॉर्मेंस दी। अदाकार टॉम क्रूज़ ने भी खुसूसी शिरकत की। शोबिस के नुमाया सितारों ने भी अपनी पुरजोश परफॉर्मेंस से हाज़रीन का लहू गरमाया। अमरीकी गुलकारा जेनिफर हडसन ने भी फ़ाइनल से कबल अमरीका का कौमी तराना पेश किया।
آگے بڑھتے ہوئے ناظرین کو بتائیں گے کشمیر کے موجودہ حالات کی تحقیقات کے لیے ٹروتھ کمیشن بنانے کی تجویز دی، لیکن کالعدم ایکشن کمیٹی اور وزیر اعظم نے کوئی سزا دے رہی ہے۔ وفاقی حکومت کشمیر میں انٹرنیٹ کی بندش ختم کرے۔ انہوں نے کہا کہ حکومت کے ایک وزیر نے راولہ کوٹ اور میرپور کو آزاد کشمیر کا حصہ ماننے سے انکار کیا ہے۔ اس بیان پر حکومت نے کوئی وضاحت نہیں دی۔ کیا ہم اسے حکومت کی پالیسی سمجھیں؟ کشمیر کی 10 سیٹیں فیصل آباد کی نہیں، کشمیریوں کی جیب میں ہیں۔ ان پہاڑوں کے درمیان شیر کا ایسا شکار ہوگا کہ تاریخ یاد رکھے گی۔ 5 سال پورے کرنے ہیں تو اپنا رویہ ٹھیک کریں۔ حکومت کی سب سے بڑی اتحادی پیپلز پارٹی نے نون لیگ کو چھوڑنے کا اندیا دے دیا۔ پیپلز پارٹی رہنما نیّر حسین بخاری کی بول کے پروگرام ڈیبیٹ میں ماہروخ شہریار سے بات چیت میں کہا کہ نون لیگ اسی طرح چلے جس طرح طے ہوا تھا۔ ہم ان کی حکومت کو سپورٹ کرتے ہیں لیکن ان کے تابع نہیں ہیں۔ مکمل انٹرویو رات 10 بجے نشر کیا جائے گا۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ نے کہا ہے کہ نورین نیازی کے بیان پر انہیں کوئی رعایت نہیں دی جائے گی۔ نورین نیازی اور ان کے بھائی کی پارٹی اپنی سیاست کی خاطر پاکستان کو داؤ پر لگانا چاہتے ہیں۔ لاہور میں اجتماع سے خطاب میں ان کا کہنا تھا کہ مارکہ حق پر آواز اٹھانے والے بھارتی میڈیا کو پروپیگنڈے کا موقع دیتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی کے اندر اس وقت 25 گروپ بن چکے ہیں۔ کوشش تھی کہ انڈین میڈیا اس کو اٹھائے اور میں انڈیا میں یہ بات کر سکوں اپنے ملک کے خلاف، یہ ناقابل معافی ہے اور اس پہ کسی قسم کی رعایت نہیں ہوگی انشاءاللہ تعالی۔ اپنے بھائی کی سیاست کے پیچھے جو کہتے ہیں کہ فلاں نہیں تو پاکستان نہیں، اب وہ مارکہ حق پہ سوال اٹھانا شروع ہو گئے ہیں۔ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید اس طرح کی بات کریں گے تو یہ شاید سیاست چمکے گی۔ آپ کی سیاست دفن ہو چکی ہے، آپ کی پارٹی انتشار کا شکار ہے۔ امریکہ نے ایرانی نیوکلیئر پاور پلانٹ پر میزائلوں سے حملہ کر دیا۔ امریکی فوج نے زیر تعمیر ڈارخوین جوہری پلانٹ کو متعدد بار میزائلوں سے نشانہ بنایا۔ بین الاقوامی جوہری توانائی ایجنسی نے ایران کی زیر تعمیر جوہری پاور پلانٹ پر مبینہ حملے کی اطلاعات کی تحقیقات شروع کر دی ہیں۔ امریکی سینٹرل کمانڈ نے تازہ حملوں میں اردن میں امریکی فوجیوں پر حملہ کرنے والی ایرانی فورسز پر بھی بم برسانے کا دعویٰ کر دیا۔ امریکہ نے ایران پر پھر بم برسا دیے۔ اس بار ہدف بنی ایران کی جوہری تنصیبات۔ ایرانی نیوکلیئر پاور پلانٹ پر میزائلوں سے حملہ کر دیا گیا۔ ایرانی میڈیا کے مطابق امریکی فوج نے زیر تعمیر ڈارخوین جوہری پلانٹ کو متعدد میزائلوں سے نشانہ بنایا۔ امریکی سینٹرل کمانڈ نے کہا ہے کہ ایرانی فوج کی ساحلی نگرانی، فضائی دفاعی تنصیبات، بحری صلاحیتوں، میزائل اور ڈرون ذخیرہ کرنے کے مراکز کو کامیابی سے نشانہ بنایا ہے۔ تازہ حملوں میں اردن میں امریکی فوجیوں پر حملہ کرنے والی ایرانی فورسز پر بھی بم برسانے کا دعویٰ کر دیا۔ بندر عباس، کشم اور سرک میں کئی دھماکے سنے گئے۔ امریکی فوج نے خوزستان اور ہرمزگان کے مختلف علاقوں میں شدید حملے کیے۔ بین الاقوامی جوہری توانائی ایجنسی نے ایران کے زیر تعمیر جوہری پاور پلانٹ پر مبینہ حملے کی اطلاعات کی تحقیقات شروع کر دی۔ بیان میں کہا کہ ڈارخوین کی یہ تنصیب ابھی تعمیر کے ابتدائی مرحلے میں ہے۔ ایجنسی کے آخری معائنے کے وقت وہاں کوئی جوہری مواد موجود نہیں تھا۔ جمعے کو 2 امریکی فوجیوں کی ہلاکت کا باعث بننے والا ایرانی حملہ امریکی افواج سے گزشتہ 5 دنوں کے دوران چوتھا حملہ تھا۔ امریکی میڈیا کی رپورٹس کے مطابق 2 روز قبل بھی موافق سلطئی ایئر بیس پر حملہ ہوا جس میں 20 سے زائد امریکی فوجی زخمی ہوئے۔ ایک اور حملے میں کئی بلیک ہاک ہیلی کاپٹرز کو نقصان پہنچا، جبکہ اس سے قبل بھی رہائشی مکان پر حملے میں کئی اہلکار زخمی ہوئے۔ امریکی عہدیداروں کا کہنا ہے کہ ایرانی افواج امریکی فضائی دفاعی نظام کو چکمہ دینے میں پہلے کے مقابلے میں زیادہ مہارت حاصل کر چکی ہے۔ روسی میڈیا نے دعویٰ کیا ہے کہ ایران کے نئے میزائل زیادہ تیز رفتار ہیں اور ہدف سے کچھ سیکنڈ پہلے پوزیشن بدل لیتے ہیں۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔